बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये दरअसल ट्रेडिंग का पीक टाइम है जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ। तकरीबन 7 बज के कुछ 15-20 मिनट हुए हैं। तो आपको टाइम इसलिए बता रहा हूँ कि इस वक्त बना रहा हूँ और डाउनलोड होने में यानी अपलोड होने में थोड़ा टाइम लग जाएगा, लेकिन आपको बताना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह भी है वो हम पहले ट्रेडिंग की बात करेंगे कि क्या करना चाहिए। सुबह का जो ट्रेडिंग का था वो सेशन, उसमें मैंने आपको बताया था कि उस वक्त 1992 चल रही थी मार्केट और उसने लो 1991 और हाई 1994 लगाया हुआ था। अभी जो 1991 ही लो है, लेकिन हाई उसने 2001 लगा दिया है। हमने सेलिंग जो थी वो तकरीबन 1998 से 2000 के दरमियान तकरीबन हमने फैसला किया था कि हम इसकी जो है वो ट्रेडिंग में हम इसको सेलिंग की तरफ देखेंगे और सेलिंग ही लेंगे। बाइंग की तरफ हमारी कोई रुझान उस वक्त भी नहीं था। और क्योंकि ये एक जो मेरी प्रेडिक्शन थी, जो मेरी समझ में आ रहा था, वो ये है कि जो गोल्ड है वो नीचे जाएगा। अभी गोल्ड ऊपर आया हुआ है और 2006 जो है आप इसकी रेजिस्टेंस समझेगा और तकरीबन यहीं कहीं आपने इसका एसएल लगा देना है ताकि आप सेफ रहें। लेकिन सेलिंग की तरफ ही अभी भी मैं कहूँगा इंशाल्लाह अल्लाह कारसाज है, जो भी होगा वो देखी जाएगी। लेकिन यह है कि जो मैंने प्रिडिक्शन की है, जो मुझे समझ में आई है, मैंने उस लिहाज से की है। आप लोगों की अपनी अपनी मर्ज़ी, अपनी तरह देखिए। और ये जो सुनने का मकसद होता है इन वीडियोस का जो कि मैं बनाता हूँ, या मेरे जैसे कई ऐसे अच्छे लोग भी और मुझसे भी कहीं ज़्यादा बेहतर 100% मुझसे बेहतर लोग भी बनाते होंगे, तो उनकी भी अगर आप वीडियोस देखते हैं तो उनसे तजर्बा लें, उनसे समझें। करना तो वही होता है जो आपने करना होता है। तो अभी हम जो गोल्ड के बारे में मैं कहूँगा वो ये है कि 2000 तकरीबन 1 चल रहा है और अभी आपने इसको थोड़ा एसएल दे के आपने तो उठा लिया होगा अगर मेरे कहने पर चल रहे हैं। अगर मेरे कहने पर नहीं चल रहे और ख़ुद से कोई फ़ैसला किया हुआ है तो अल्लाह ताला आपको भी फ़ायदा दे, आपका जो फ़ैसला है वो सही मुनासिब हो। और अगर अभी नहीं लिया तो 2006 के करीब ले लीजिएगा। बहरहाल हमने सेलिंग ही को प्रेफर करना है। उसके बाद हम आते हैं ऑयल पर। तो 76.46 पे सुबह था और अभी 76.19 पे है। इसने हाई जो है वो 76.77 का लगाया और 75.97 का इसका लो है। हमने सेलिंग लेनी थी 77.50 पर, यहाँ तक नहीं आई, तकरीबन 77 के करीब करीब आई। बहरहाल इसको कहीं से भी आपने लेना था तो आपने सेलिंग की तरफ ही इसको देखना चाहिए हमें। वैसे तो ऑयल अगर सेलिंग में जाता है तो गोल्ड जो है वो अप होता है। बहरहाल फिर भी जो मेरी एक राय है उसके मुताबिक ये है कि इसकी डिमांड जो है वो दुनिया में ऑयल की कम है। अभी रेट्स का नीचे जाना इसका बनता है। सिल्वर 23.65 पर सुबह था, अभी 23.96 पे है। हमारे टारगेट के करीब हमने इसको ले लिया होगा। 24 से हमने सेलिंग में लेना था इसके करीब करीब, तो तकरीबन वहीं पे पहुंचा और हमने इसको ले लिया। मैंने तो कम से कम इसको ले लिया है। 24.01 इसका हाई लगा है, तो यकीनन मैंने तो ऑर्डर प्लेस किया हुआ था तो ले लिया है। और लो जो है वो 23.55 पे है। आपने बिल्कुल एहतियात से एसएल लगा कर ट्रेडिंग करनी है। उस तरह ही आप बड़े नुकसान से बच सकते हैं। लेकिन इंशाल्लाह आपको इन तीनों ट्रेड्स में फ़ायदा होगा। नेस्डैक 16,001 है और 16,150 से हमने सेलिंग की तरफ इसको देखना है। और अगर यहाँ से भी अगर आप देखें तो समझदारी से देखिएगा, इंशाल्लाह इसमें लंबा फ़ायदा आपको होगा। अच्छा, अभी DXY 103.816 था सुबह और अभी 103.614 है अभी। और यूरो USD 1.0897 था सुबह, अभी 1.0919 है इस वक्त। और DXY में कमी आई है, यूरो USD में थोड़ा सा इजाफा हुआ है। GBP USD 1.25
1.29 پہ صبح تھا اور ابھی 1.2579 پہ اس وقت ہے، اس میں بھی اضافہ ہوا ہے. اور USD JPY 149.51 پہ تھا صبح اور ابھی 149.57 پہ اس وقت موجود ہے. تو یہ ہم نے اس طرح جو ٹریڈنگ کا ہم نے جو بنایا تھا طریقہ کار، جو ہم نے صبح سوچا تھا، ابھی بھی وی اسٹینڈ آن دیٹ. اور ابھی ایک جو بہت امپورٹنٹ قسم کی نیوز وہ ضرور اس پر اثر انداز ہوگی. USA فلیش مینوفیکچرنگ PMI نمبرز اور فلیش سروسز PMI نمبرز. اگر USA فلیش مینوفیکچرنگ PMI نمبرز کی بات کریں تو اس کا جو پریویس تھا وہ 50 تھا اور ابھی جو فور کاسٹ ہے وہ 49.9 ہے. اگر یہ بڑھ جاتا ہے اپنے اس سے فور کاسٹ سے تو یہ ڈالر کے لیے پازیٹیو اور گولڈ کے لیے نیگیٹو ہوگا. اور اگر یہ کم آتا ہے فور کاسٹ سے تو پھر یہ ڈالر کے لیے جو ہے وہ نیگیٹو اور اس کے لیے گولڈ کے لیے پازیٹیو ہوگا. اسی طرح فلیش سروسز PMI نمبرز جو ہیں وہ بھی تقریباً 7:45 پہ آنے ہیں. ڈالر اگر اس کا جو پریویس تھا وہ 50.6 تھا اور فور کاسٹ 50.4 ہے. اگر یہ پازیٹیو آتا ہے یعنی کہ بڑھ جاتا ہے، فور کاسٹ سے اوپر آتا ہے تو ڈالر کے لیے پازیٹیو اور گولڈ کے لیے نیگیٹو ہوگا. جبکہ یہ اگر نیچے آ جاتا ہے فور کاسٹ سے تو ڈالر کے لیے یہ نیگیٹو ہوگا اور گولڈ کے لیے پازیٹیو ہوگا. یہ طریقہ کار آپ نے رکھنا ہے. اس وقت ذرا سمجھداری سے کیجیے گا، کہیں پہ بھی مارکیٹ کو یہ کھینچ سکتا ہے. ابھی جو ریٹ ہے گولڈ کا وہ معمولی سا اضافہ ہوا ہے اور ڈالر میں بھی معمولی سا اضافہ ہوا ہے. تو پاکستان میں روے کا ریٹ 2,13,855 بائنگ ہے، 2,14,660 روپے سیلنگ ہے. اسی طرح جو پیس کا ریٹ ہے وہ 2,15,460 روپے بائنگ اور 2,16,260 روپے سیلنگ ہے. گولڈ یہیں کہیں ادھر ہی ادھر ہلکا پھلکا پھر رہا ہے. میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ نہ ڈالر میں اتنا زیادہ اضافہ اور کمی ہونی ہے، نہ گولڈ میں اتنا زیادہ اضافہ اور کمی ہونی ہے. ہاں اگر گولڈ کو ہم خریدیں گے کس جگہ پہ؟ ہم نیچے سے خریدیں گے جی، اس سے پہلے ہم نہیں خریدیں گے. باقی آپ لوگوں کی مرضی ہے. بہت سارے تجزیے دیکھتے ہیں، بہت سارے ایسے کمنٹس بھی آتے ہیں جن پر آپ خریدنا چاہتے ہوتے ہیں تو خرید لیجئے. بڑے بڑے عجیب کمنٹس بھی ہوتے ہیں، اللہ ان کو زندگی دے اور ہدایت دے. اچھا، اسی طرح جو ابھی ہم اپنے کرنسی ریٹس کی بات کرتے ہیں تو ڈالر 284 روپے 87 پیسے میں بائنگ، 285 روپے 37 پیسے میں سیلنگ. پاؤنڈ 357 روپے 55 پیسے میں بائنگ، 358 روپے 20 پیسے میں سیلنگ. یورو 310 روپے 71 پیسے میں بائنگ، 311 روپے 31 پیسے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 186 روپے 85 پیسے میں بائنگ، 187 روپے 35 پیسے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 208 روپے میں بائنگ، 208 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. درہم 77 روپے 55 پیسے میں بائنگ، 77 روپے 70 پیسے میں سیلنگ. ریال 75 روپے 94 پیسے میں بائنگ، 76 روپے 9 پیسے میں سیلنگ. قطری ریال 77 روپے 63 پیسے میں بائنگ، 78 روپے 33 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 734 روپے 5 پیسے میں بائنگ، 742 روپے 5 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 751 روپے 53 پیسے میں بائنگ اور 759 روپے 53 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 39 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 39 روپے 90 پیسے میں سیلنگ. کویتی دینار 916 روپے 38 پیسے میں بائنگ، 925 روپے 38 پیسے میں سیلنگ. ملیشین رنگٹ 60 روپے 38 پیسے میں بائنگ، 60 روپے 98 پیسے میں سیلنگ. یہ تھے آج کے ریٹس. انہی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کو بے انتہا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، آباد رہیے گا اور منافع کماتے رہیے گا. اللہ حافظ.